अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, जी मैं मन्नती बच्चा आपका मियाँ अजमेरी अताए गरीब नवाज़, मुरीद गरीब नवाज़, ग़ुलाम गरीब नवाज़, खादिम गरीब नवाज़ और नौकर गरीब नवाज़। उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला का बेइंतहा करम और शुक्रगुज़ार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी खैरियत से ही हूँ। आज आप सब लोगों से मुझे ये कहना है कि आप लोगों के लिए ही हम ये यूट्यूब चैनल खोले हैं, ताकि आप लोग जाली आमिलों के पास जाकर फंस जाते हो और वो आमिल आपसे काम करवाने के बहाने पैसे लेते हैं और फिर आपके काम होते नहीं, या फिर हो सके वो मेहनत भी करते हैं या फिर काम होते नहीं, या कोई ऐसा मसला होता है। तो आप लोगों से मेरी गुजारिश है, हमारा यूट्यूब पे ये चैनल मियाँ अजमेरी लेकर आने का मकसद ये है कि इस्लामी काफ़ी भाई बहनें और जो दूसरे कौम के भी भाई बहनें हैं जो काफ़ी परेशान हाल में हैं और गरीबी हैं, तो अपना पैसा खर्च नहीं कर सकते, इसलिए हम जो है उन लोगों के लिए ही ये चैनल खोला है। पर इसमें जो चीज़ हम बताते हैं आप उस हिसाब से नहीं करते हो, इसलिए आप परेशान हो रहे हो। आप अपनी परेशानी का कारण खुद हो। पहला तो देखिए कि बहुत से ईमान वाले लोग जो है व्हाट्सएप पे आकर हमें ये बोलते हैं, हजरत मैं आपका बहुत बड़ा मुरीद हूँ, आप कैसे हो, फिर उसके बाद बात करते हैं। और ये भी लिखते हैं कि मैं सुन्नी हूँ, सुन्नी मुसलमान, वो भी ख्वाजा वाला, मैं सुन्नी हूँ। ये सारी बातें हम पढ़ते हैं। उसके बाद में फिर हम उनको नाम पूछते हैं, आपका नाम क्या है। वो शख्स अपना नाम यूनुस पठान ऐसे अपने नाम बताते हैं। अब आप ही सोचिए, अगर ये शख्स ख्वाजा वाला होता और सच्चा मुसलमान, आशिक रसूल और सुन्नी अगर ये होता तो बग़ैर सलाम किए बात नहीं करता, सलाम कर कर ही बात करता। और बिना सलाम दुआ के इसने डायरेक्ट अपना लेक्चर लिखा। या फिर बहुत से लोग ऐसे हैं हाय बोलते हैं, हाय बाबा कैसे हो। तो ये सब नहीं चलेगा। आप लोग सबसे पहला, आप, मैं और सारी दुनिया के मुसलमान इसलिए परेशान हैं क्योंकि हम नबी की सुन्नतों को भुला चुके हैं। हम नबी की सुन्नत पे अमल नहीं कर रहे, इसलिए अल्लाह ताला हमसे नज़रें फेर चुका है। आओ दीन के तरफ आओ, रोशनी के तरफ आओ, हक़ के तरफ आओ, छोड़ो ये सारी दुनिया को। सलाम करके बात करने तक आज आदमी को फुर्सत नहीं है, बग़ैर सलाम के बात करते हैं, बड़ी बड़ी फेंकते हैं। मैं सुन्नी मुसलमान हूँ, सुन्नत का अमल, सुन्नत का मतलब आपको मालूम है सुन्नत क्या होती है? ये कुछ नहीं मालूम, बस आके लेक्चर दे दिए। और इतने बेवकूफ़ और इतने बदमाश लोग भी हैं। एक आदमी ने मुझे व्हाट्सअप किया और कहा, हजरत मैं बहुत परेशान हूँ, ऐसी ऐसी प्रॉब्लम है। तो मैंने उससे कहा कि ठीक है, यूट्यूब पे हमारा चैनल है, हम सारे अमलियात वहाँ पर बता चुके हैं। कोई अमल जो आपकी सिचुएशन पे सूट होता है उसे कीजिए। उसने कहा मैंने सारे अमल आपके कर लिए, कुछ असर नहीं होता है। मैंने कहा चलो ठीक है, कोई बात नहीं। फिर उसने कहा आप कर दीजिए। तो मैंने कहा जब आपका काम मैं करूं तो मेरा समय और मेरी मेहनत और मेरी भागदौड़ लगेगी। और आप थोड़ा सा लोबान आप दरगाह के पास ख़रीदने जाओ तो सोने के दाम में मिल रहा है। तो मैंने उसको हदिया बताई कि इतनी हमारी रकम है। तो वो कमीना बोलता है कि मैंने आपको अल्लाह वाला समझ के आपके पास आया था, पर आप तो बिजनेस खोल के बैठे हैं। अबे तो तेरा काम हम करेंगे तो भागदौड़ लगेगी, टाइम जाएगा, उसका पैसा तो लगेगा ना। फिर दूसरे किसी ने मुझे ये कहता है हम दरगाहों पर जाके दुआ करते हैं तो काम ऐसे ही होता है, पीर साहब तो फ्री में कर रहे। वो पीर साहब अभी रूहानी तौर पे हैं, उनको खाना पानी, घर का भाड़ा, लाइट बिल ये सब नहीं भरना पड़ता और उनको भूख प्यास नहीं लगती। और आपकी चादर से सरकार को कोई मतलब नहीं है, वो चादर जो है दरगाह वालों की होती है।
ایک بات دھیان میں رکھنا۔ اور ویسے بھی الحمدللہ جب آپ کے کام پیر صاحب سے بن رہے ہیں تو آپ ان کے فقیر کے پاس کیوں آ رہے ہو؟ بادشاہ وہ ہے تو آپ خادم کے پاس کیوں آ رہے ہو؟ جب وہی سے آپ کے کام بن رہے تو الحمدللہ یہ تو بہت اچھی کی بات ہے۔ تو ایسی آڑی تیری فالتو باتیں کرتے ہیں۔ ابھی آپ ہی بولیے، حق پہ بولیے، ہم نے آپ کو گھر بیٹھے ساری عمل بتائے، پر آپ کہہ رہے ہو حضرت میں رات کو ڈر لگتا ہے، رات کو یہاں نہیں جا سکتی یا پھر نہیں جا سکتا، میں دن میں کروں گی۔ ایسا تھوڑی ہوتا، تمہارے حساب سے تھوڑی کوئی چیز ہوگی، بتائیے نا، آپ لوگوں کے حساب سے ہوگی کیا کوئی چیز؟ ابھی بینک میں آدھار کارڈ مانگے تو آدھار کارڈ ہی دینا، آپ بولو گے نہیں میرا آدھار کارڈ نہیں ہے، میں الیکشن آئی ڈی لے کر جاؤں گی، تو تھوڑی چلے گا۔ ذرا وقت کو اور چیزوں کو، ٹائم کو سمجھو، یہ عمل ہے، یہ گڈا گڈی کا کھیل نہیں ہے۔ اگر آپ کا کام کوئی دوسرا کر رہا ہے، ظاہر سی بات ہے نا، اس کو ہدیہ تو لگے گی۔ اگر ہم کسی کا کام کریں گے، ابھی ہم ہدیہ لیں گے تبھی نا، لائٹ بل ہے، بھاڑا ہے، وغیرہ وغیرہ، جو بھی ایک انسان کو جو جینے کے لیے لگتا ہے۔ غریب نواز کو کچھ نہیں لگتا کیونکہ ابھی وہ روحانی طور پہ ہے، ان کو لائٹ بل، کھانا پینا یہ وہ کی ضرورت نہیں، بس ایک وہ اشارہ کر دیا یا پھر من میں سوچ لیے کہ اس کا یہ اللہ اس کا یہ ہو جائے تو وہ ہو جاتا ہے، ان کے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے، سمجھے؟ محنت تو ہم کو کرنی پڑتی ہے، موکلوں کے ذریعے لوبان جلاؤ، ان کو توشہ رکھو، ان کو چونگے کر کے دو، ان کو پوری کر کے دو، 7 جگہ پر الگ الگ چیز رکھو، پھر تالاب ڈھونڈو، 7 کنویں کا پانی لاؤ، بہت جھنجھٹیں ہیں۔ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ میں نے 5,000 حضرت کے اکاؤنٹ میں ڈال دیے ہو گیا؟ ارے وہ 5,000 بھی کم ہوتے ہیں، آپ لوگ بات کو نہیں سمجھتے۔ سب سے بہتر یہی ہے، ہم جو عمل بتاتے ہیں اس میں جو چیزیں بتاتے ہیں وہی چیزیں ہونی چاہیے، وہی ٹائم ہونا چاہیے اور وہی دن ہونا چاہیے۔ بہت سے لوگ بولتے ہیں حضرت جمعہ کی نماز کے بعد میرے کو ٹائم نہیں ملتا، تو اگر آپ کی اجازت ہو تو میں مغرب کے بعد کروں، ایسا تھوڑی ہوتا ہے۔ اگر آپ کے پاس وہ ٹائم نہیں جم رہا تو اس عمل کو چھوڑ دو، خدا نہ کرے اگر الٹا ہو گیا تو لینے کے دینے پڑتے ہیں۔ یہ عمل ہے، یہ جادو ٹونا ہے، سمجھے؟ اس میں اگر آدمی کو آنا ہے تو اپنی مرضی سے نہیں، سامنے والے کی مرضی سے آنا پڑتا ہے۔ اگر آپ نہیں کر سکتے تو اتنا سنانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ پیسے دے کر کوئی احسان نہیں کرے۔ اور دوسری ایک چیز یہ، ہم لوگوں کو جب بات کرتے ہیں ہم کھلا بتاتے ہیں، دیکھیے ہم اللہ والے ہیں، ہم عمل کی گارنٹی نہیں دیتے ہیں، آپ کا کام ہوگا انشاءاللہ، پر ہم گارنٹی نہیں دیتے۔ اگر آپ کا کام نہیں ہوا تو آپ کے پیسے ہم آپ کو واپس دیں گے، یہ گارنٹی نہیں ہے۔ اتنا ہے، آپ کا وہ کام نہیں ہوا یا پھر نہیں ہو رہا ہے، آپ نے جو رقم دی ہے وہ رقم آپ کی ہم ویسٹ نہیں جانے دیں گے، آپ کوئی اور کام ہم کو دے دیجئے، اس کے ہم پیسے نہیں لیں گے، یہ ہمارا رول ہے۔ پھر بھی لوگ گارنٹی مانگتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ اب گارنٹی شیطان دیتا ہے، شیطان کے پاس جائیے۔ اور ایک چیز، ہم فون پہ بات بالکل بھی نہیں کرتے۔ بہت سے لوگ آ کر مس کال دیتے ہیں، کال کرتے ہیں، فون پہ بات کرنے ٹائم نہیں ہے، کیونکہ اگر ایک جن سے 10 منٹ بھی فون پہ بات کرتے رہے تو باقی کے لوگ کہاں جائیں گے؟ اور ہزاروں لوگ الگ الگ طریقے کے سوالات کرتے ہیں، ایک آدمی کتنے لوگوں کو جواب دے گا آپ ہی سوچ سکتے ہیں۔ آنکھیں درد ہوتی ہے واٹس ایپ پہ دیکھ دیکھ کے، کوئی کیا پوچھتا ہے تو کوئی کیا پوچھتا ہے، اور بہت سے کم پڑھے لکھے لوگ بھی ہیں جو بیچاروں کو لکھنا نہیں آتا تو واٹس ایپ پہ وہ جو ہے وائس میل میں بات کرتے ہیں، تو ہم ان کو وائس میل میں ہی ان کا رپلائی کرنا پڑتا ہے، تو اچانک اگر کوئی مس کال اس ٹائم پہ دے دیتا ہے تو وہ ہمارا وائس ڈیلیٹ ہو جاتا ہے، تو جس نے مس کال دیا ہم اس کے نمبر کو بلاک کرتے ہیں۔ اور ایک چیز یہ ہے، کال پہ بات نہیں کرنے کے 2 طریقے ہیں۔ پہلا جو ہے، اگر آپ کال پہ بات کرتے بھی ہو تو آپ کیا بولو گے وہ میں 2 منٹ میں ہم بھول جائیں گے، کیونکہ بہت سے لوگ اپنے اپنے مسئلے بتاتے ہیں، تو کون سا مسئلہ کس کا تھا یاد نہیں رہتا ہے۔ اگر آپ وہی مسئلہ لکھ کر یا پھر وائس میل میں بتاتے ہو، سب سے پہلے ایسے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، حضرت جی میرا نام فاروق ہے، میں ممبئی سینٹر سے بول رہا ہوں اور میرا مسئلہ یہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ کا نام سیو کیا جائے گا آپ کے جگہ کے ساتھ، پھر وہ آپ کا جو مسئلہ ہے ہم بھولیں گے نہیں، اگر بھول بھی گئے تو آپ کے واٹس ایپ پہ آ گئے تو سارا کچھ لکھا ہوا رہے گا اور وائس رہے گی،
वॉइस में बोला हुआ रहेगा। अगर आप कॉल पे बोलोगे तो वो तो फिर बार बार आपको फ़ोन करके पूछना पड़ेगा कि आपका मसला क्या था, आप क्या बोले थे। तो ये झंझट रखना ही नहीं, इसलिए बेहतर है कि आप सबसे पहला हमारे प्यारे नबी की सुन्नत अदा कर यानी सलाम करके फिर हमसे बात करो। अगर आपको काम करवाना होता है तो आप हमसे बात करना, अगर काम नहीं करवाना होता है, अमल वगैरह आपको पूछना होता है तो देखिए वीडियो में हम सारी चीज़ें आपको टाइम टेबल, अमास, पुनीम, मंगल, जुमेरात, पीर और कितने दिन कैसा करना, सारी चीज़ें हम समझा चुके होते हैं। बेहतर आप समझदार इंसान वो है जो वीडियो को बार बार देख के समझे, हमें डिस्टर्ब ना करे। और अगर आपको काम करवाना है तो आप आगे बात करा सकते हैं। और एक मैं आपको यही बोलूँगा कि यूट्यूब पे ये जो हमारा चैनल है, ये चैनल में ये एक ही नंबर है, ये जो आपको दिख रहा है 8454062959। इसके अलावा कोई दूसरा नंबर बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग जब यूट्यूब पर कोई हमसे कमेंट करते हैं तो कोई बहरूपिया आपको अपना नंबर देगा और कहेगा कि हम इस्तिखारा वगैरह अमल सब फ्री में करते हैं, बस एक बार हमसे आप कांटेक्ट करो। आप उनसे कांटेक्ट करते हो तो वो धीरे धीरे से फिर आपसे पैसे मांगना चालू करता है। और आप हमारे अलावा किसी और नंबर पे कमेंट करते हो या आपके पैसे जाते हैं, इसकी ज़िम्मेदारी हमारी नहीं है। एक ही हमारा नंबर है और हम अल्लाह वाले हैं, हम गारंटी वाला काम नहीं करते। पर इतना है, इंशाअल्लाह हम अपने सब तरफ से सारी कोशिशें करते हैं कि जो भी आपका मसला मसाइल हो अल्लाह ताला के करम से हल हो। क्योंकि देखिए, जो भी अच्छी चीज़ हो या बुरी चीज़ हो, इंसान कोशिश करता है पर अल्लाह की रज़ा से ही वो कामयाबी मिलती है। अगर आप हक़ और सच पर रहोगे तो मेरी बात को समझोगे। कहने सुनने में अगर मुझसे किसी किस्म की लफ्ज़ी से हो गई है तो आप सब लोगों से मैं अल्लाह को गवाह रख कर माफ़ी मांगता हूँ, मुझे माफ़ कीजिए। और देखिए, ये जो चैनल आप लोगों के लिए ही बनाया गया है, जो अमल हम बताते हैं उसको ध्यान से सुनिए, बार बार वीडियो को देखिए, जितना कहा गया है उतना ही कीजिए। इंशाअल्लाह आपके अमल में असर भी होगा, आपके पैसे भी बचेंगे, किसी को आपके पैसे देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम तो यही चाहते हैं कि हर भाई और हर बहन का काम घर बैठे ही हो और वो खुद अपनी कोशिश करें। और यहाँ वहाँ जाने से बेहतर है कि उनको भी अमल करने का शौक़ पैदा हो, उनके भी ज़बान में तासीर आ जाए। हर बार की तरह मैं यही कहूँगा, ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि हमारे वजह से आपको मिलते हैं बेहतरीन टोटके और बेहतरीन वजीफ़े। और हम हर रोज़ एक वीडियो अपलोड करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि वीडियो आपको तुरंत मिले तो ये जो बेल आइकन दिख रही है आप इसको क्लिक कीजिए। अल्लाह हाफिज़।